बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 141वीं किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करने जा रहे हैं अब्दुल मलिक की जंगी तैयारियां। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, अब्दुल मलिक ने खालिद बिन अब्दुल्ला बिन खालिद बिन असीद को खुफिया तौर पर बसरा में भेजा कि वहां जाकर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के खिलाफ और बनु उमैया के मुआफिक लोगों को अपना हम ख्याल बनाए। चुनाचे खालिद ने बसरा में आकर बनु बकर बिन वाइल और कबीला असो में अपना साजिशी काम शुरू किया और एक बड़ी जमात अपने हम ख्याल बना ली। इसका हाल उमर बिन अब्दुल्ला बिन मौमर को हुआ तो इसने फौज भेजी। खालिद के हमराइयों ने मुकाबला किया और बिलाखिर खालिद को बसरा से निकाल दिया गया। बसरा की ये परेशान कुन खबरें जब कूफा पहुंची और हालात का सही इल्म हुआ तो नामुमकिन था कि मसअब बिन जुबैर खामोश बैठते रहते। बसरा की ऐसी तशवीशनाक हालत सुनकर मसअब बिन जुबैर को कूफे से बसरा आए और वहां खालिद के हमराइयों और हम ख्यालों को सजाएं दी, जुर्माने किए और बाज के मकानात मुअद्दम करवा दिए। इसी तरह कूफा में भी अंदर ही अंदर अब्दुल मलिक के लोग अपना काम कर रहे थे। सबसे बड़ी मुसीबत यह थी कि फौजी सरदार मसलन अत्ताब बिन वर्का वगैरह भी अंदरूनी तौर पर अब्दुल मलिक से साजबार कर चुके थे। एक तरफ अब्दुल मलिक ने फौजी तैयारियां शुरू की तो दूसरी तरफ कूफा बसरा के फौजियों में बगावत की साजिशें बड़े बड़े लाले देकर फैला दी गई। चुनाचे एक मरतबा इब्राहिम बिन अश्तर के पास अब्दुल मलिक बिन मरवान का एक सरबमोहर खत आया। इब्राहिम जानता था कि इसमें क्या लिखा हुआ था। इसने इस खत के लिफाफे को खोले बगैर मसअब की खिदमत में पेश कर दिया। मसअब ने इसको खोलकर पढ़ा तो इसमें अब्दुल मलिक ने इब्राहिम को लिखा था, तुम मेरे पास चले आओ, मैं तुमको तमाम मुल्क अरब इराक का गवर्नर मुकर्रर कर दूंगा। मसअब ने इब्राहिम से कहा कि क्या तुम जैसा शख्स भी ऐसे फकीरों में आ सकता है? इब्राहिम ने कहा कि मैं तो कभी अजर खयानत न करूंगा, लेकिन अब्दुल मलिक ने आपके तमाम सरदारों को कत्ल या कैद कर दिया। मसअब ने इस राय को नापसंद किया और अपने किसी सरदार से ना कुछ दरियाफ्त किया ना कुछ मुआवजा किया। आखिर अब्दुल मलिक अपनी मुकम्मल तैयारियों के बाद शाम से इराक की जानब फौज लेकर चला। अब्दुल मलिक दमिश्क से इस वक्त रवाना हुआ जब इसके पास रूसा कूफा के बहुत से खतूत पहुंच चुके थे कि आपको फौरन इराक पर हमला आवर हो जाना चाहिए। अब्दुल मलिक के मशीरों ने रवानगी के वक्त इसको रोका कि कहीं अहले इराक और अहले कूफा के ये खतूत इसी किस्म के ना हों जैसे उन्होंने हुसैन रजी अल्लाह तआला को लिखे थे। अब्दुल मलिक ने कहा कि हुसैन रजी अल्लाह तआला तो महज कूफा के भरोसे पर चल दिए थे और मैं एक जबरदस्त फौज के साथ जा रहा हूं। मुझको इनकी बदअहदी या बेवफाई से कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता और मुझको यकीन है कि वो जब मुझको एक ताकतवर फौज के साथ देखेंगे तो हरगज अपने वादों से जो वो खतूत में कर रहे हैं न फिरेंगे। आखिर अब्दुल मलिक फौज लेकर चला। इधर से इसके आने की खबर सुनकर मसअब बिन जुबैर भी रवाना हुए। जिस जमाने में अब्दुल मलिक की फौज कशी की खबर कूफा में पहुंची, इससे पहले मसअब बिन जुबैर उमर बिन अब्दुल्ला बिन मौमर को खारिज के मुकाबले के लिए बसरा से फारस की तरफ भेज चुके थे। लिहाजा उमर बिन अब्दुल्ला भी इस लड़ाई में मौजूद न था। दारुल चासलीक के करीब दोनों लश्कर एक दूसरे के मुकाबले पहुंचकर खैमाजान हुए। मसअब बिन जुबैर की फौज बहुत थोड़ी थी क्योंकि ऐन रवानगी के वक्त बहुत से लोगों ने जैसे बहाने करके जाने से इनकार कर दिया था। जो लोग मैदान में साथ आए थे इनमें से ज्यादा हिस्सा दुश्मन से मिला हुआ था। इस बात का मुंतजर था कि लड़ाई शुरू हो तो दुश्मन से जा मिले। गर्ज लड़ाई शुरू हुई। अब्दुल मलिक ने पूरी ताकत से अव्वल इसी हिस्सा फौज पर हमला किया जो इब्राहिम बिन मालिक की मतहती में था, क्योंकि
اس کو ابراہیم بن مالک کی طرف سے بہت خوف تھا۔ یہ حملہ عبد الملک کے بھائی محمد بن مروان نے کیا تھا۔ طرفین سے خوب داد شجاعت دی گئی۔ آخر ابراہیم نے محمد بن مروان کو پیچھے دھکیل دیا۔ محمد بن مروان کو ہزیمت ہوتے ہوئے دیکھ کر عبد الملک نے عبداللہ بن یزید کو ایک تازہ دم فوج کے ساتھ محمد کی مدد پر بھیجا۔ اب جنگ کا مقابلہ ہونے لگا۔ اسی معرکہ میں مسلم بن عمر بہبلی قتیبہ بن مسلم کا باپ بھی کام آیا۔ ابراہیم پر دشمنوں کا ہجوم دیکھ کر مصعب بن زبیر نے عتاب بن ورقہ کو ابراہیم کی مدد کے لیے بھیجا۔ عتاب بن ورقہ پہلے ہی در پردہ عبد الملک کی بیعت کر چکا تھا۔ وہ قرارداد کے موافق فوراً میدان سے فرار ہو گیا۔ ابراہیم دشمنوں کے نرگے میں گر کر بڑی بہادری سے لڑتا ہوا مارا گیا۔ ابراہیم بن مالک کے مارے جانے پر عبد الملک اور اہل شام کا دل بڑھ گیا اور ان کی اپنی فتح کا کامل یقین ہو گیا۔ مصعب بن زبیر نے دوسرے سرداروں سے اپنے ہمراہیوں سے آگے بڑھنے اور حملہ کرنے کے لیے کہا، مگر کوئی اپنی جگہ سے نہ ہلا۔ سب نے اس کا کان سے سنا اور اس کان پر اڑا دیا۔ محدود چند آدمی تھے جو میدان میں لڑ رہے تھے، باقی تمام فوج کوفیوں کی کھڑی ہوئی تماشا دیکھ رہی تھی۔ کوفیوں کی یہ غداری در حقیقت اس غداری سے جو انہوں نے حسین علیہ السلام سے کی تھی بہت بڑی ہوئی تھی، کیونکہ حسین علیہ السلام کا ساتھ نہ دینے میں ان کو ابن زیاد اور اس کے لشکر نے مجبور کر دیا تھا اور خوف و ہراس ان پر غالب ہو گیا تھا۔ لیکن مصعب بن زبیر کا ساتھ نہ دینا سراسر ان کی شرارت اور غداری موسن کشی تھی۔ عبد الملک یہ نہیں چاہتا تھا کہ مصعب بن زبیر قتل کیے جائیں، اسی لیے اس نے اپنے بھائی محمد بن مروان کو مصعب کے پاس بھیجا اور کلبا بھجوایا کہ آپ کی طرف سے اب لڑائی کی شکل بگڑ چکی ہے، آپ کو کسی طرح فتح نہیں ہو سکتی، میں آپ کو امان دیتا ہوں، آپ میری امان قبول کر لیں۔ مصعب نے اس کا انکاری جواب دیا اور کہا، مجھ کو صرف اللہ تعالیٰ کی امان کافی ہے۔ اس کے بعد مصعب بن زبیر کے بیٹے عیسیٰ سے محمد بن مروان نے کہا کہ تم کو اور تمہارے باپ مصعب دونوں کو امیر المومنین عبد الملک نے امان دی ہے۔ عیسیٰ نے یہ سن کر باپ سے آ کر کہا، مصعب نے کہا کہ ہاں، یہ تو مجھ کو یقین ہے کہ اہل شام تمہارے ساتھ وعدہ پورا کریں گے، اگر تمہارا جی چاہے تم ان کے امان میں چلے جاؤ۔ عیسیٰ نے کہا کہ میں قریش کی عورتوں کو یہ کہنے کا موقع ہرگز نہ دوں گا کہ عیسیٰ اپنی جان بچانے کے لیے باپ سے جدا ہو گیا۔ مصعب نے کہا، اچھا، تم اپنے چچا عبداللہ بن زبیر کی طرف مکہ روانہ ہو جاؤ اور ان کو اہل عراق کی غداری کا حال سناؤ، مجھ کو یہیں چھوڑ جاؤ، میں نے اپنے آپ کو مقتول سمجھ لیا ہے۔ عیسیٰ نے کہا، میں یہ خبر جا کر نہ سناؤں گا، مناسب یہ ہے کہ آپ اس میدان جنگ سے واپس چلیں اور سیدھے بصرے پہنچے، وہاں کے لوگ آپ سے بہت خوش ہیں اور آپ کی ہر طرح متی ہیں۔ بصرہ پہنچ کر کچھ تدارک کیا جا سکے گا یا پھر مکہ کی طرف چلیے۔ مصعب نے کہا کہ صاحب زدہ یہ ممکن نہیں، کیونکہ تمام قریش میں میرے میدان سے بھاگنے کا چرچا ہو جائے گا، بہتر یہ ہے کہ تمہارے ایک خیال کو چھوڑ دو اور دشمن پر حملہ کرو۔ عیسیٰ یہ سنتے ہی اپنے چند ہمراہیوں سمیت دشمن پر حملہ آور ہوا اور سینکڑوں کو خاک و خون میں لٹا کر مصعب بن زبیر کی آنکھوں کے سامنے خود بھی ہمیشہ کے لیے سو گیا۔ اس کے بعد عبد الملک آگے بڑھ کر آیا اور مصعب بن زبیر سے بڑی منت اور اصرار کے ساتھ کہا کہ آپ اب میدان سے چلے جائیں یا ایمان قبول کر لیں، یہاں تک کہ اس نے اصرار میں الہا عاجزی سے کام لیا، مگر مصعب نے اس کے طرف مطلق التفات نہ کیا۔ یہ وقت بھی عجیب و غریب وقت ہوگا کہ جب عبد الملک اپنی خفیہ تدبیر کے نتائج دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہا ہوگا۔ کوفیوں کا لشکر میدان میں موجود ہے، مگر اپنے امیر کا ساتھ نہیں دیتا اور دور سے تماشا دیکھ رہا ہے۔ دوسری طرف مصعب بن زبیر حیران ہوں گے کہ جو لشکر میرے اشاروں پر کام کرتا اور گردنیں کٹواتا تھا وہ میری مدد نہیں کرتا۔ کوفیوں نے مصعب بن زبیر اور حسین رضی اللہ تعالیٰ دونوں کے قتل کرانے میں ایک ہی درجہ کا جرم کیا، لیکن یہ دونوں جرم دو مختلف شکلوں میں ظاہر ہوئے۔ وہاں حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنے دشمن سے چاہتے تھے کہ وہ ان کو میدان جنگ سے مکہ یا دمشق یا کسی اور طرف کوچ کر جانے دیں۔ یہاں مصعب بن زبیر کے دشمن خود چاہتے تھے کہ مصعب بن زبیر
मैदान से निकल जाएं। वहां हुसैन रजी अल्लाह ताला के दुश्मनों ने इनकी बात कबूल नहीं की और यहाँ मसअब बिन जुबैर ने अपने दुश्मन की बात नहीं मानी। नतीजा दोनों का ही हुआ। मसअब बिन जुबैर अपने बेटे ईसा के मारे जाने के बाद अपने खैमे में गए, सर में तेल डाला, खुशबू लगाई और बाहर आकर शमशीर बदस्त दुश्मन पर हमला हुए। इस हमला में आपका साथ देने वाले सिर्फ 7 आदमी बाकी थे जो इनके साथ ही मारे गए। मसअब बिन जुबैर ने ऐसा सख्त हमला किया कि शामी के सफों को दरम बरम कर दिया। आखिर तीरों, तलवारों और नेजों के जख्मों से चूर चूर होकर वो बेहोश हो गए। इनके गिरते शामियों ने इनका सर काट लिया और सन 71 हिजरी में 10 वर्ष के बाद करबला का तमाशा दार जासलीक में दोहरा लिया गया। अब्दुल मालिक ने इसी मैदान में तमाम लश्कर कूफा से अपने खिलाफत की बैत की और वहां से रवाना होकर कूफा की तरफ करीब मुकाम नखीला में 40 दिन ठहरा रहा। जब अहले कूफा की तरफ से बहरे तौर पर इत्मीनान हासिल हो गया तो शहर में दाखिल हुआ और जामा मस्जिद में खुतबा दिया। लोगों से हुस्न सलूक का वादा किया, इनाम और इकराम से खुश किया। फारस और खरासान और बसरा वगैरह के आमलों को खत लिखा कि राया से हमारे नाम पर बैत ले लो। मौला बिन अबी सफर को भी इसकी जगह पर बदस्तूर कायम रखा। सब ने अब्दुल मालिक के खिलाफ तस्लीम कर लिया, खिलाफत तस्लीम कर ली और बजस तस्लीम करने के अब इनके लिए कोई चारा भी न था, सिर्फ अब्दुल्ला बिन हाजम ने के वो भी एक हिस्सा खरासान के हाकम थे। बैत से इनकार किया और बहरीन बिन वर्का के हाथ से चंद ही रोज के बाद मारे गए। बसरा की गवर्नरी अब्दुल मालिक ने खालिद बिन असीद को सुपुर्द किया और अपने भाई बशीर बिन मरवान को कूफा का गवर्नर बना दिया। मसअब बिन जुबैर का सर अब्दुल मलिक ने कूफा से दमिश्क की जानब भेज दिया। ये सर जब दमिश्क में पहुंचा तो लोगों ने इसकी तशहीर का इरादा किया, लेकिन अब्दुल मालिक की बीवी आतका बिन यजीद बिन मुआविया ने लोगों को ममानत की और इस सर को लेकर गुस्ल देने के बाद दफन कर दिया। मौला बिन अबी सफरवा ने भी अब्दुल मालिक के अतात अख्तियार करके लोगों से बैत ले ली। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम आज इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए, कल इंशाअल्लाह ताला हम आपके सामने 142वीं किस्त पेश करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।